बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है डेथ बी नॉट प्राउड। ये एक सोनेट है, एक पोइम है जो जॉन डन ने लिखी है। आज की इस वीडियो में हमने जॉन डन की बायोग्राफी को स्टडी करना है। ये जो पोइम है इसका स्ट्रक्चर, स्टाइल, पब्लिकेशन, समरी, थीम, एनालिसिस, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे। और अच्छी बात यह है कि जो भी नोट्स मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी, आप स्क्रीन पे देखेंगे, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से पीडीएफ की सूरत में मिल जाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर नोट्स पीडीएफ का लिंक दिया हुआ होता है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं बता दूं कि ये जो मेरा चैनल है इसके ऊपर मैंने लिंग्विस्टिक्स और लिटरेचर के बहुत सारे टॉपिक अपलोड किए हुए हैं। हर वीडियो के नोट्स उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होते हैं। आप लेक्चर भी सुन सकते हैं और नोट्स भी हासिल कर सकते हैं। अब चलते हैं पोइम की इन्फॉर्मेशन की तरफ। इसके बहुत सारे नाम हैं। डेथ बी नॉट प्राउड इसका एक नाम है। इसके अलावा इसको सोनेट एक्स भी कहते हैं, जिसका मतलब है सोनेट नंबर 10। बेसिकली जॉन डन ने होली सोनेट्स के नाम से एक सीरीज़ ऑफ पोइम लिखी थी। 19 पोइम्स थी टोटल उसके अंदर, और वो सारी की सारी जो थी वो रिलीजियस बिलीव और आइडियल्स के ऊपर थी। उनके अंदर से 10वें नंबर की जो सोनेट है उसको डेथ बी नॉट प्राउड कहते हैं। ये पैट्रियार्कन स्ट्रक्चर के अंदर लिखी गई है। क्योंकि सोनेट है तो 14 लाइनें आपको इसके अंदर मिलेंगी। और सोनेट भी कई तरह की होती हैं, शेक्सपियरियन होती हैं, पैट्रियार्कन होती हैं। पैट्रियार्कन सोनेट्स वो सोनेट्स होती हैं जिनके अंदर जो पहला स्टेंजा है उसके अंदर 8 लाइन्स होती हैं, और जो दूसरा स्टेंजा है उसके अंदर 6 लाइनें आपको मिलती हैं। 8 और 6 हमारे पास कितनी लाइनें हो गई? 14 लाइनें हो गई। इसके अलावा अगर हम इसी पोइम को डिटेल में डिस्कस करें तो जॉन डन मशहूर हैं अपनी मेटाफिज़िकल वर्क की वजह से। यानी कि मेटाफिज़िकल से मुराद ये है ऐसी चीज़ों का जिक्र करते हैं जिनको हम टच नहीं कर सकते। जैसे कि ये डेथ है, क्या आप डेथ को टच कर सकते हैं या फिर आप प्राउड को टच कर सकते हैं? नहीं, आप दोनों चीज़ों को, ना गरूर को टच कर सकते हैं ना डेथ को टच कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो कि वजूद तो रखती हैं लेकिन हम फिज़िकली उनको टच नहीं कर सकते, जैसे कि जिन, भूत, लव, हेट, इन चीज़ों को हम टच नहीं कर सकते। तो इन पे बहुत ज़्यादा पोइट्री लिखी है। और ये सेम पोइम है, ये इन्होंने मौत के ऊपर लिखी है। मौत को कोई भी हाथ नहीं लगा सकता, एक मेटाफिजिकल चीज़ है। इसको पब्लिश कराया था 1633 के अंदर, और 14 लाइनों की पोइम है। अगर राइमिंग स्कीम देखें हम इसकी, तो हमें इसके अंदर जो हमारा 8 लाइनों का स्टेंजा है उसके अंदर हमें ए बी बी मिलती है। वो उसके बाद जो 6 लाइनों का स्टेंजा है वो सी डी डी सी ई ई, यानी कि आखिरी वाला जो लफ्ज़ है पहली लाइन का वो चौथी लाइन से राइम कर रहा है, और जो पहले बीच वाली 2 लाइनें वो आपस में राइम कर रही हैं। अगर इसकी हम थीम देखें, सब्जेक्ट देखें, तो बेसिकली जॉन डन एक कट्टर क्रिश्चियन थे। क्रिश्चियन से मुराद ये है कि बहुत ज़्यादा क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते थे, मोरालिटी को फॉलो करते थे। इसके अलावा बहुत ज़्यादा बिलीव रखते थे दोबारा पैदा हो जाने पे, कि हम मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, क्योंकि हज़रत ईसा को ज़िंदा किया जाएगा। इसके अलावा इटर्नल लाइफ का भी जिक्र करते हैं, यानी कि मरने के बाद की ज़िंदगी कैसी होगी। अगर इसके जॉनर की बात करें तो रिलीजियस सी पोइम है और डिवोशनल पोइम है, यानी कि किसको डिवोट की हुई है? इन्होंने डेथ के ऊपर डिवोट की हुई है। इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं आपको बता चुकी। ये चीज़ें आपसे एग्जाम के अंदर पूछी जा सकती हैं, इसलिए इनको डिस्कस करना ज़रूरी था। अब चलते हैं क्रिटिकल एनालिसिस और समरी की तरफ। इसके अंदर हम हर चीज़ को देख लेंगे। आप देख सकते हैं कि जो दी है हमारे पास वो मी से राइम कर रहा है, इसी तरह सो थ्रो से कर रहा है। तो हमें राइमिंग स्कीम जो है वो प्रूव होती आप सामने लिखते चले जाएंगे तो प्रूव होती चली जाएगी। पहली लाइन से स्टार्ट करते हैं। डेथ बी नॉट प्राउड जो हमारा टाइटल है, बेसिकली जॉन डन यहाँ कह रहे हैं कि ए मौत गरूर मत करो। थ्रू सम हैव कॉल्ड दी, यानी कि कुछ लोगों ने तुम्हें ये कहा है, माइटी और ड्रेडफुल, कि तुम बहुत ताकतवर हो और बहुत खौफनाक हो। फॉर दो आर्ट नॉट सो, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। फॉर दोज whom दो थिंक एस दो दोस्त ओवरथ्रो, और उन लोगों को जिनको तुम ले गई हो, तुम अपने साथ ले गई हो। डाई नॉट, वो मरे नहीं। पुअर डेथ, बेचारी मौत। मौत को बेसिकली वो कह रहे हैं कि तुम जिन लोगों को ले गई हो दुनिया से पहले, यानी कि जो लोग असल में मर चुके हैं, वो मरे नहीं हैं। नॉर येट कांस दो किल मी, और ना ही तुम मुझे मार सकोगी, यानी कि अगर मुझे मौत आ भी जाती है तो तुम मुझे मार नहीं सकोगी। फ्रॉम रेस्ट एंड स्लीप विच बट दाई पिक्चर बी, यानी कि जो रेस्ट और स्लीप है वो तुम्हारे जैसी ही है। यानी कि जब हम सो जाते हैं तो हम अपने आप को हिला डोला नहीं सकते और हमें दुनिया का होश नहीं होता, तो वो मुझे लगता है कि कदरे मौत जैसी हैं, मच प्लेयर। और रेस्ट और स्लीप तो मेरे लिए एक प्लेयर है। देन फ्रॉम दी मच मोर फ्लो मस्ट फ्लो, और अगर तुम उनसे बड़ी हो, यानी कि तुम रेस्ट और स्लीप से ज़्यादा बड़ी हो, जो कि तुम्हारी जैसी ही चीज़ें हैं और इनमें मज़ा आता है, तो तुम्हें जब मौत आती होगी तो और भी ज़्यादा मज़ा आता होगा, और हक भी यही बनता है। नेक्स्ट स्टेंजा के अंदर कहते हैं एंड सूनेस्ट आर बेस्ट मैन विद दी डू गो, और बहुत जल्द हमारे बेहतरीन आदमी तुम्हारे साथ चले जाएंगे।
ریسٹ آف دیئر بونز اینڈ سول ڈیلیوری، اور ان لوگوں کی ہڈیوں کو یعنی کہ جسم کو آرام ملے گا قبر کے اندر، اور ان کی جو سول ہے بیسیکلی تم اس کو ڈیلیور کر دو گی آخرت کے اندر۔ یہاں پہ جان ڈن کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو موت ہے وہ صرف ایک ڈیلیوری مین کا کام کرتی ہے، کیونکہ وہ ہمارے بہترین انسان، ہمارے پیارے اس دنیا سے لے جاتی ہے، تو وہ کیا کرتی ہے کہ ان کی جو جسم ہے اس کو دنیا میں چھوڑ جاتی ہے، یعنی کہ بونز ان کی قبر میں ریسٹ کر رہی ہیں، جو ان کی سول ہے اس کو ڈیلیوری کر دی ہے کدھر، اٹرنل ورلڈ کے اندر۔ فردر وہ نیکسٹ لائنوں میں اسی کو ایکسپلین کرتے ہیں، thou art slave to fate, chance, king and desperate man، اور تم تو نوکر ہو قسمت کی، موقعوں کی، کنگز کی، اور ان آدمیوں کی کہ جو غلطیاں کرتے ہیں۔ بیسیکلی یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ قسمت سے موت آتی ہے، یا تمہارا موقع لگ جاتا ہے تو موت آتی ہے۔ بادشاہ، کنگز وغیرہ جو اتھارٹی والے لوگ ہیں وہ دوسروں کو مروا دیتے ہیں، تو تم ان کے کہنے پہ چلتی ہو۔ اینڈ دوز ود پوائزن وار سکنس ڈویل، اور تم کس کے کہنے پہ چلتی ہو؟ پوائزن اگر کسی کو دے دیں، کوئی جنگ میں چلا جائے یا کوئی بیمار ہو جائے تو تمہارا بس اس پہ چلتا ہے۔ بیسیکلی وہ موت کو یہاں پہ سلیو کہہ رہے ہیں ان چیزوں کا۔ یہاں پہ یہ جو فرسٹ لائن کے اندر ہے دنیاوی چیزیں ہیں، جو آخری لائن کے اندر ہے قدرتی چیزیں ہیں۔ اینڈ پوپی آف چارم کین میک اس سلیپ ایز ویل، نیکسٹ لائن کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ پوپی، اوپیم، پوپی جو نشے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور چارم سے مراد ہے کہ جادو ٹونا، میجک۔ جو جادو ٹونا ہے، یہ جو نشے کی چیزیں ہیں، جو دوائیاں ہیں، یہ بھی ہمیں نیند دلا دیتی ہیں، اور تم بھی ہمیں نیند ہی دلاتی ہو، تو تم میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ اینڈ بیٹر دین دا اسٹروک وائل ڈیولٹ دو دین، اور پھر اگر یہ چیزیں تمہارے جیسا سیم کام کرتی ہیں، سیم عمل لے کے آتی ہیں، تو تم اتنا اکڑتی کیوں ہو؟ تمہیں اتنا پراؤڈ کیوں ہے؟ اور لاسٹ لائن میں تو وہ حد ہی کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ون شارٹ سلیپ پاسٹ وی ویک اٹرنلی اینڈ ڈیتھ شیل بی نو مور ڈیتھ داؤ سال ڈائی۔ وہ کہتے ہیں کہ اور جب ہمیں موت آتی ہے تو ہم کچھ لمحے کے لیے سوتے ہیں، اور پھر ہمیں دوبارہ زندہ کر لیا جاتا ہے تاکہ ہم آخرت کی زندگی میں جی سکیں، اور پھر اس کے بعد تو کوئی موت نہیں ہے، کبھی موت نہیں آئے گی۔ ہاں یہ ہے کہ موت کو موت ضرور آ جائے گی، کہ جب ہم اٹرنلی زندہ کر دیے جائیں گے، آخرت میں زندہ کر دیے جائیں گے، تو اس کے بعد تو کسی کو موت نہیں ہے نا، تو موت کا خود ہی موت ہو گئی۔ یہ ان کی پوئم تھی، بہت ہی مختصر سی، اور ہولی سونٹ بہت ہی ایزی سی تھی۔ لٹریری ڈیوائسز کو اگر ذکر کریں تو اس کے اندر انہوں نے پرسونیفیکیشن کا استعمال کی۔ پرسونیفیکیشن ایک ایسے لٹریری ڈیوائسز ہوتی ہیں جن کے اندر ہیومن کے ایٹریبیوٹس جو ہیں وہ نان ہیومن تھنگ کو دیتے ہیں، جیسے کہ یہ جو ڈیتھ ہے، کیا یہ غرور کر سکتی ہے؟ غرور تو انسان کے لیے ہوتا ہے، تو ڈیتھ پراؤڈ کیسے کر سکتی ہے؟ ایک ہیومن کا ایٹریبیوٹ ڈیتھ کو دے دیا ہے جو کہ نان ہیومن تھنگ ہے۔ اس کے علاوہ جگہ جگہ انہوں نے میٹافر استعمال کی ہے۔ سیم جو ٹائٹل ہے وہ ایز اے میٹافر ہے کہ ڈیتھ بی ناٹ پراؤڈ۔ اب ڈیتھ کیسے پراؤڈ ہو سکتی ہے؟ ڈیتھ تو ہیومن ہی نہیں ہے، ہیومن کا ایٹریبیوٹ ہے پراؤڈ ہونا، تو ڈیتھ کا تو ہے ہی نہیں۔ تو یہاں پہ تشبیہ دی ہوئی ہے اس کو انسان سے، کہ جیسے انسان پراؤڈ ہوتا ہے ایسے ڈیتھ پراؤڈ ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ والی کہ آرٹ سلیو ٹو فیتھ، یعنی کہ جو داؤ کا مطلب ہوتا ہے تم، تو ڈیتھ ہے وہ کیسے سلیو ہو سکتی ہے؟ سلیو تو ہیومن بینگ ہوتے ہیں، تو یہاں پہ ہیومن بینگ کا یعنی کہ ہیومن بینگ سے ایز اے کمپیئر کیا ہوا ہے، میٹافر کیا ہوا ہے۔ الیٹریشن انہوں نے استعمال کی ہوئی۔ الیٹریشن کیا ہوتی ہے کہ جو کانسوننٹ ساؤنڈز ہیں ان کی ریپیٹیشن کو الیٹریشن کہتے ہیں، جیسے کہ تا کی ساؤنڈ جگہ جگہ استعمال کی ہوئی ہے، داؤ، دین، اس کے علاوہ ایم کی ساؤنڈ کو استعمال کیا گیا ہے۔ میٹونمی ایسے لفظوں کا استعمال ہوتا ہے جو ایک جیسے ہوں، جیسے کہ پاپی اور چام ایک جیسے ہیں۔ ایسوننس جو ہے وہ ریپیٹیشن ہے کس چیز کا؟ واول ساؤنڈز کا۔ جگہ جگہ آپ کو واول ساؤنڈز ریپیٹ ہوتی نظر آئیں گی اس کے اندر، جیسے کہ یہ اے کی ساؤنڈ ہے فیتھ اور چانس کے اندر، یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس واول ہے۔ آئرنی کا بھی استعمال کیا ہے انہوں نے۔ آئرنی ایسے جملوں کو کہتے ہیں کہ جو اپوزٹ سے ہوں، دکھنے میں، لگنے میں اپوزٹ ہوں، جیسے ڈیتھ باقاعدہ ایک موت ہے، اور موت کو موت آنا یہ کیا ہے؟ ہمارے پاس جملہ ہے سم تھنگ اٹ از ڈفرینٹ، اپوزٹ اسٹیٹمنٹ ہے یہ، یعنی کہ موت تو خود ہی موت ہے، تو اس کو بھی موت آنا یہ ایک آئرونک اسٹیٹمنٹ ہے۔ امید ہے کہ یہ پوئم آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، بہت ہی آسان ہے۔ اگر کوئی بھی سوال رہ جاتے تو اس کو پوچھ لیں۔ تھینک یو فار واچنگ، ٹیک کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ۔